असम्बली ने पार्लिमानी कार्रवाई के हवाला से तमाम चीज़ों पर आपको कॉन्फिडेंस में ले लिया। दो तीन चीज़ें हैं वो आपके नोटिस में और आपकी इतला में लाना ज़रूरी है आपके ज़रिए से पाकिस्तान की आवाम को कि 2 तारीख को स्टैंडिंग कमेटी ऑन ह्यूमन राइट्स का इजलास हुआ था, जिसमें स्टैंडिंग कमेटी ने इस बात पर इत्तफाक किया था कि हम पूरे पाकिस्तान की जेलों का विज़िट करेंगे और उसमें सबसे पहले इब्तदा हम करेंगे अडयाला जेल से। उसके लिए कमेटी की तरफ से मेरी तरफ से बाकायदा रिक्वेस्ट की गई स्पीकर अय्याज सादिक साहब को, चूँकि हम स्पीकर साहब की परमिशन उसके अंदर रिक्वायर्ड होती है। 8 तारीख को उसकी इजाज़त नहीं दी गई या उसको रिस्पॉन्ड नहीं किया गया। 8 के बाद मैंने दोबारा ख़त लिखा 15 तारीख के विज़िट के लिए। हम उम्मीद करते हैं कि आज स्पीकर साहब के चैम्बर की तरफ से हमें बाकायदा आगाह कर दिया जाएगा, चूँकि कौमी असम्बली का इजलास भी जारी है, तमाम अरकान उस कमेटी के यहाँ पर मौजूद हैं, तो हमें फौरी तौर पर इजाज़त मिलेगी और हम अडयाला का विज़िट कर सकेंगे। दैट इज़ नंबर 1। और अगर नहीं भी दी जाती मैं दोबारा लेटर लिखूँगा। मैंने 8 से पहले भी लिखा था, मैंने 8 के बाद लिखा, अब फिर मैं तीसरा लेटर लिखूँगा और ये मामला फिर हम जो अगली स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग है विद इन नेक्स्ट 10 to 12 डेज़ उसके अंदर इंशाल्लाह टेकअप करेंगे। नंबर 1। नंबर 2, कल गुज़श्ता रोज़ शिबली फराज साहब लीडर ऑफ द अपोजिशन सेनेट, उन्होंने भी ख़त लिखा। उन्होंने इससे पहले भी ख़त तहरीर किया एजाज चौधरी साहब के प्रोटेक्शन आर्डर के हवाला से। हम उम्मीद कर रहे थे और हमें इतला भी ये दी गई थी कि आज उन्हें सेनेट के इजलास में शमूलियत का मौका दिया जाएगा। अभी जो इतला आ रही है कि शायद कोट लखपत की जो अथॉरिटीज़ हैं वो उन्हें यहाँ भिजवाने के ऊपर कंसर्न नहीं है, और मैं ये समझता हूँ कि चेयरमैन सेनेट के लिए अब ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि उनकी अथॉरिटी को चैलेंज किया गया है। और जब उन्होंने प्रोडक्शन आर्डर जारी कर दिए हैं तो एजाज चौधरी साहब यहाँ पर क्यों नहीं पहुँचते, तो हम वेट करेंगे कि वो उसके ऊपर क्या एक्शन लेते हैं। तीसरी चीज़, कल मैं मुज़ाकरात करने से पहले एक बात सिर्फ, कल के गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान की पार्लिमानी तारीख़ में हर गुज़रते सेशन के साथ बदज़ुबानी की एक नई मिसाल कायम करने वाला शख्स ख्वाजा आसिफ, कल वो ये कह रहा था कि मुज़ाकरात ख़त्म कर दें। मुझे ये समझ नहीं आ रही वो किससे कह रहा था। हुकूमत तेरी अपनी है भाई, जा हुकूमत से कहा ख़त्म कर दें। हमको मुज़ाकरात की भीख नहीं मांग रहे। लेट मी बी वेरी क्लियर ऑन इट। आपने करने या करें, नहीं करने ना करें, हम अपनी बात के ऊपर खड़े हैं। और दूसरा, वो वफाकी वज़ीर साहब फरमा रहे थे तारड़ साहब, मांगे तांगे के स्टूडेंट्स वहाँ पर अल-कादर यूनिवर्सिटी में ला के तो उनका वो फ़ोटो सेशन करवाया गया। जनाब के पास अगर वक्त हो, मैं खैर जाना तो उनके साथ मुनासिब नहीं समझूंगा, लेकिन वो जिस टाइम भी विज़िट करना चाहें और टाइमिंग्स में भी विज़िट करना चाहें तो जाके देख लें कि वहाँ पे मांगे तांगे के स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं या मेरिट पे बैठे हैं। और दूसरी बात, चूँकि सोच जब डेवलप होती है तो उसके पीछे कोई ना कोई उसके मुहर्रिकात होते हैं। मुहर्रिकात ये हैं कि जिस वक्त शरीफ एजुकेशनल कॉम्प्लेक्स, जिसे हम शरीफ कॉम्प्लेक्स कहते हैं, वो बना था, मैं वहाँ पर स्टूडेंट रहा हूँ 98 में, 99 में, 2000 में। वो ट्रस्ट था, लेकिन उस ट्रस्ट के अंदर वाक़ईतन वहाँ पर उस वक्त हम 10 से 12 स्टूडेंट्स थे जो एक्सटर्नल यूनिवर्सिटी, लंदन यूनिवर्सिटी एक्सटर्नल प्रोग्राम के अंदर वहाँ पर मौजूद थे। और फिर वहाँ पर जो कुछ होता था वहाँ पर उसको फाइनेंस करने के लिए, उस ट्रस्ट के लिए फिर ज़रा डाटा निकलवाया जाए कि कौन से ममालिक के लोग यहाँ पर आते थे, उनके किडनी ट्रांसप्लांट के ऑपरेशन होते थे, कितनी सर्विंग वहाँ पर की जाती थी, वो एम्बुलेंसेज, वो जहाज़ अगर रिकॉर्ड के ऊपर हो, हम तो वहाँ पर होस्टलाइट्स से ना, हम वहाँ पर मौजूद थे। तो आप हमेशा किसी भी ट्रस्ट को जिन ग्राउंड्स के ऊपर आप चलाते हैं उसी नज़र से देखते हैं। लेकिन इमरान खान ने जो ट्रस्ट कायम किया है उसमें आप शौकत खानम देख लें, आप नमल यूनिवर्सिटी देख लें, आज तक आपका बदतरीन मुखालिफ भी उसके ऊपर कि ऑर्डर्ड ऑब्जेक्शन रेज नहीं कर सका। तो अल-कादर के अंदर भी यही पोजीशन है। आप बात क्यों करते हैं हमें समझ में आती है, क्योंकि आपके अपने ट्रस्टों की हालत ये है कि वो आपने अपने पर्सनल बेनिफिट्स के लिए बनाए हुए हैं। तीसरी चीज़, मुज़ाकरात के ऊपर मैं एक परसों इंशाल्लाह 16 तारीख को हम तहरीरी तौर के ऊपर अपने दोनों मुतालबात 9 मई का जुडिशल कमीशन और 26 नवंबर के मैसेकर के ऊपर जुडिशल कमीशन के हवाले से, और उसके साथ साथ सियासी असीरान की रिहाई के हवाला से। और उसमें मैं एक बात क्लियर कर दूं कि ये हम जो असीरान की रिहाई की बात करते हैं, दैट इज़ नॉट अंडर एनी NRO। हम NRO तब होता है जब एक शख्स सजा याफ्ता हो चुका हो, वो एक जेल में मौजूद हो, उसकी पार्टी को पता ना हो, उसकी फैमिली को पता ना हो, रातों रात एक जहाज़ लैंड करे
وہ اس کے اوپر بیٹھے اور پاکستان سے نکل جائے اور پھر جا کے حرمین کی سرزمین کے اوپر بیٹھ کے یہ بات کہتا رہے 6 سال کہ میں نے کوئی ایگریمنٹ سائن نہیں کیا، حالانکہ وہ ان رائٹنگ میرے پاس وہ پرسنلی موجود ہے. میرے والد چونکہ اس وقت نیشنل اسمبلی کے ممبر تھے، ہمارے پاس تو 1 مہینے کے بعد وہ پیپر آ گیا تھا. اسے کہتے ہیں NRO. ہم جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہ پروسیکیوشن کے کردار کی اصلاح کی بات کر رہے ہیں. عمران خان صاحب اور ہمارے تمام اسیران اپنے کیسز کو فیس کر کے باہر آئیں گے، عدالتی ریلیف ہمیں ملے گا، ہم عدالتوں سے اب بے گناہ ہو کے اور عدالتوں سے ضمانتیں حاصل کر کے آئیں گے. ہم آپ سے یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ کو ایگزیکٹو آرڈر جاری کر کے تو اسیران کو رہا کر دیں، عمران خان صاحب کو رہا کر دیں. سو وی نیڈ ٹو بی ویری کلیئر آن اٹ. اس کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں ہے. پروسیکیوشن کا کردار کیا ہے؟ عمران خان صاحب کی اراؤنڈ اے منتھ وہ تمام مقدمات میں ضمانت ہو گئی، روکار جاری ہو کے انہوں نے شام کو رہا ہونا تھا، لیکن پھر نیو ٹاؤن کی ایک FIR میں ان کو ریمانڈ کر کے جوڈیشل کر دیا گیا. اسی طریقے سے ہمارے اسیران میں میجورٹی آف دا اسیران جو ہیں ان کے ٹرائل مکمل ہو چکے ہیں. اب جب کسی ملزم کا ٹرائل مکمل ہو جاتا ہے تو ضمانت آئینی اور قانونی طور پہ اس کا استحقاق ہے. پروسیکیوشن کیا کرتی ہے کہ یا تو اس ضمانت کو اپوز کرتی ہے، یا دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ پنجاب میں ہزاروں کی تعداد میں FIRs ہیں جس کے اندر نامعلوم، ہر FIR میں کسی میں 50 ہے، کسی میں 100 ہے، کسی میں 200 ہے، تو وہ کسی نامعلوم FIR کے اندر نامعلوم لوگوں کے اندر اس کا نام ڈال کے تو دوبارہ نئے مقدمے میں اسے انوالو کر دیا جاتا ہے، جو کہ واضح ثبوت ہے آپ کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا. ہم صرف ایک کردار کی اصلاح چاہتے ہیں کہ مزید بوگس اور 2 نمبر FIRs نہیں ہوگی اور اس کے اندر پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہوگی. 9 مئی کے اوپر آپ کہتے ہیں ہم ذمہ دار ہیں، ہم کہتے ہیں کیٹیگوریکلی کہ آپ ذمہ دار ہیں. کل میں چونکہ ابھی ایک ہیئرنگ چل رہی ہے وہاں پر ملٹری ٹرائل کے حوالہ سے، وہاں پر ایک جج صاحب نے تو بات کر بھی دی ہے اس کے اوپر. انہوں نے کہا ہے کہ وہ ویڈیوز اور وہ چیزیں منظر عام کس طریقے سے لوگ بغیر کسی کے روکے ہوئے کسی بلڈنگ تک پہنچ گئے، تو کیا یہ سیکورٹی کا فیلئر نہیں ہے؟ اب یہ کویسچن مارک آ رہا ہے پاکستان کی اعلیٰ ترین عدلیہ کے ایک جج کی طرف سے. یہی ہم کہتے ہیں کہ اس دن کے CCTV کیمروں کی فوٹیجز سامنے لائی جائیں. اسی طریقے سے 26 نومبر کو جو میسیکر ہوا، آپ کہتے ہیں پہلے کہتے تھے نہ گولی چلی نہ بلٹ انجری ہوئی. انیشلی آپ نے یہ کہا، پھر آپ نے کہا شاید گولی چلی اور شاید کوئی انجری ہوئی ہو، پھر آپ نے یہ کہا کہ CM KPK کے سیکیورٹی سٹاف نے فائرنگ کی، پھر آپ نے یہ کہا کہ ہمیں آئیڈینٹیفائی ہی نہیں ہے کہ کس نے گولی چلائی. یعنی حکومتی بیانات ایک ہفتے کے اندر اندر انہوں نے 4 مرتبہ اپنے بیانات چینج کیے. ہمارے 13 کے قریب شہداء ہیں جو کنفرم ہیں. ہمارے مسنگز کے پرسنز کے اوپر ہم نے انیشلی تعداد دی تھی 200. اچھا، اس کے اوپر کسی حکومت اور ان کے نام شیخ وقاص اکرم صاحب نے میڈیا کو دیے. ہم نے اپنی ذمہ داری کے تحت ان لوگوں کو ٹریس کیا، لوکیٹ کیا. وہ تعداد 200 سے گریجولی نیچے گرتی ہوئی 46 پر آئی. ابھی ہمارے مزید کچھ لوگ کچھ تھانوں کے اندر آئیڈینٹیفائی ہو گئے ہیں. وہ ان another 24 hours ہم انشاءاللہ اس کا فگر بھی دے دیں گے. لیکن یہ ذمہ داری ہماری سائڈ سے ہے. اگر ہم نے کوئی جھوٹا پروپوگنڈا کرنا ہو تو ہم کہتے رہیں 400 مسنگ ہے، 200 مسنگ ہے، 600 مسنگ ہے، اس لیے کہ مسنگ کا غم ہم سمجھتے ہیں. اس رجیم چینج کے آپریشن کے بعد انہی پارلیمنٹیرینز نے، یہ خود بھی مسنگ ہوئے، ان کے بال بچے بھی مسنگ ہوئے، ان کے عزیز و اقربا بھی مسنگ ہوئے. تو ہماری تو دعا ہے کہ وہ نمبر جو گریجولی نیچے جا رہا ہے وہ 0 پہ آ جائے، تاکہ کسی ماں کا بیٹا، کسی عورت کا جو مجازی خدا ہے، کسی کا باپ، وہ ان سے دور نہ ہو. اس کے اوپر ہم ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہے ہیں. ہمارے 56 وونڈڈ ہیں جو کہ بلٹ انجریز ہیں اور ہمارے پاس ان کے میڈیکل سرٹیفکیٹس موجود ہیں. اب ہم کہتے ہیں کہ آپ نے گولی بھی چلائی، آپ نے سنائپرز کے ذریعے پاکستانیوں کو گولی سے بھی مروایا. آج جس پارلیمنٹ کے اندر اور جس کی پریمیسز میں کھڑے ہو کے ہم یہ گفتگو کر رہے ہیں، یہاں پر ہم پاکستان کے عوام کے ووٹ کی وجہ سے ہیں. جن کے ووٹ کی وجہ سے ہم یہاں پر پہنچے ہیں، وہ ووٹ دینے والوں کو آپ اس بلڈنگ کے باہر آنے پر کیسے گولیاں مار سکتے ہیں؟ اور اگر انہوں نے کو وائلیٹ کی تھی پالیسی، مثلا اجازت نہیں تھی وہ یہاں پر آ گئے، تو بابا میں ایک ٹریفک کے سگنل کے اوپر اگر ریڈ لائن کو توڑتا ہوں